प्यारे पाकिस्तान के प्यारे पाकिस्तानियों, इस वीडियो में बात करेंगे इस औरत के बारे में। आप सब इसे बड़ी अच्छी तरह से जानते हैं। मौजूदा पाकिस्तानी सियासत की मशहूर तरीन हस्ती और ज़ोर ज़बरदस्ती की वज़ीर आला पंजाब। प्यारे पाकिस्तानियों, जैसा कि आपको मालूम है कि ये औरत जो है वो सीएम पंजाब बन चुकी है, और जो हमारे इस वक्त प्राइम टाइम में जो टॉक शोज़ चल रहे हैं उसमें इसको बाकायदा मैडम चीफ़ मिनिस्टर कह के जो है वो मुखातिब किया जा रहा है, और हर रोज़ ये कहीं ना कहीं दौरे पे जो है वो पहुंची हुई होती है, और इसके कारनामे भी जो है वो अब सामने आना शुरू हो गए हैं। हालांकि अभी इसको सिर्फ 4-5 दिन ही हुए हैं सीएम पंजाब बने हुए, वज़ीर आला पंजाब। सबसे पहले तो ये एक सीनियर सहाफ़ी हैं, उनकी ज़बानी आपको सुनवाते हैं कि ये अभी रिसेंटली इन्होंने जो है वो क्या कारनामा किया है इन्होंने मरीम नवाज़ साहिबा ने। आप सुन लें, फिर आगे मज़ीद बात करते हैं। मोहतरमा अपने आप में जो एक रखती हैं घमंड, गुरूर, तकब्बुर, वो तो उनका हर अंदाज से झलकता ही है। और एक बड़ी इंटरेस्टिंग खबर मुझे इंटरनल सोर्सेज से मिली है, वो ये कि जो ये 2-3 दिन से शोर शपटा चल रहा है, मीटिंग्स का खेल चल रहा है, तो ब्यूरोक्रेसी जो है पंजाब की, उसको भी अंदाजा हो गया है कि जी इन मोहतरमा के साथ काम करना जो है वो खासा मुश्किल होगा, क्योंकि जो इनका मिजाज है वो जितनी बददिमाग सी हैं, तो इनके साथ वाकई समझ लग रही है उनको भी कि यार काम करना तो मुश्किल ही है। खबर ये भी हमें मिली है कि जनाब एक मीटिंग में ठीक ठाक झाड़ पिलाई है इन्होंने मुख्तलिफ अफसरान को, और एक जो सेक्रेटरी थे किसी डिपार्टमेंट के, उनको तो बाकायदा शटअप तक कह दिया भरी महफिल में, और वो बेचारे इस बेइज्जती के बाद अपना सा मुंह लेकर रह गए। तो ये गुल खिला रही है मोहतरमा इधर, तो जल्दी या तो ब्यूरोक्रेसी हाथ जोड़ के पनाह मांगेगी इनसे, और या फिर ये खुद ही यहाँ से आपको भागती भी नजर आएंगी। दोनों में से कुछ एक काम तो होगा, क्योंकि जो इनका मिजाज है उसमें ना तो ठहराव है, ना कोई उसमें बुर्दबारी है, और ना उसमें कोई तदब्बुर है, तो उसमें सिर्फ तकब्बुर ही है और तो कुछ नहीं है। तो ऐसा बंदा जो अपने अलावा किसी को बंदा ही नहीं समझता, तो उसने क्या किसी की बात सुननी है या क्या उसने करना है। तो ये प्यारे पाकिस्तानियों, आपने सुना कि ये अब सीनियर सहाफ़ी थी, उनको कहीं से ख़बर मिली, वो ये कहती हैं कि जी ये औरत जो है ना वो गरूर से भरी हुई है, तकब्बुर से भरी हुई है, बद दिमाग है, और अपने से ऊपर किसी को समझती नहीं है। ये समझती कि मैं ही अकल कुल हूँ, बाकी जो है वो सारे बेवकूफ़ हैं। और जो ब्यूरोक्रेसी है वो अभी से जो है वो परेशान हो गई है कि इस औरत के साथ जो है वो हम कैसे चलेंगे जब इसने हमारी जो है वो कोई बात ही नहीं माननी और अपनी ही चलानी है। या तो बंदा खुद इतना ज़हीन हो ना, तो बंदा कहे कि हाँ जी बड़ा हाईली क्वालिफाइड है, बड़ी इसके पास डिग्री हैं, बड़ा इसको तजर्बा है, तो बंदे को बात समझ में भी आती है। अब मरीम ने किस तरह से अपनी एजुकेशन कंप्लीट की हुई है, जिस तरह का उसका एक्सपीरियंस है, वो आप सब लोगों को पता है। और ब्यूरोक्रेसी में जो लोग होते हैं ये सारे जो है वो हाईली क्वालिफाइड होते हैं, CSS करके आए हुए होते हैं, अच्छा खासा इनका जहन होता है। तो अब ये मरीम साहिबा जो है वो चीफ़ मिनिस्टर बनने के बाद जो है इनको जलील कर रही हैं। इनकी जो है वो अच्छी खासी, जैसा वो साफ़ी ने कहा कि उसने झाड़ पिला दी, और एक सेक्रेटरी को जो 22वें ग्रेड का अफसर है उसको बाकायदा जो है वो शटअप कॉल दे दी। तो ये इस तरह करके जो है वो ब्यूरोक्रेसी, या पता नहीं औरत चला सकेगी या ब्यूरोक्रेसी हाथ खड़े कर देगी, भाई मेहरबानी करो या सानू चलन दो या फिर तुसी चल लो, क्योंकि इसी तरह का जो है वो आगे को कारनामा जो है वो नज़र आएगा। क्योंकि ये औरत का आपको पता है कि ये माफ़ी शाफ़ी वाला और फिर आगे से बदला लेना, लोगों को जलील करना, इस तरह के जो है वो ज़हनियत इस औरत की जो है वो नज़र आती है। तो बहरहाल एक ये चीज़ आपके साथ शेयर करनी थी कि ब्यूरोक्रेसी को इसने जो है वो अभी से जलील करना शुरू कर दिया है। देखें आगे जो है वो क्या होता है। उसके बाद एक और चीज़ आपके साथ जो है वो शेयर करेंगे। हुआ ये प्यारे पाकिस्तानियों, ये सहाफ़ी आप जानते ही हैं इन्हें, होपफुली आपने देखा होगा इनको कहीं ना कहीं, अली मुमताज़ इनका नाम है। इन्होंने जो है वो एक ख़बर दी जो मरीम नवाज़ के साथ जो है वो हाथ हुआ। ये क्लिप सुन लें इनका, इन्होंने क्या ख़बर दी है, फिर आगे मज़ीद बात करते हैं। मरीम नवाज साहिबा के बारे में बताया जा रहा है कि कल वो एक स्कूल में जहाँ गई थी ना, वहाँ जाकर तो एक क्लास में गई और वहाँ पे बच्चियाँ पढ़ रही थी, तो उनसे जाकर उन्होंने पूछा कि बताओ बच्चियों, यहाँ जाकर उन्होंने कहा कि बताओ बच्चियों सबसे पॉपुलर लीडर कौन है, तो बच्चियों ने आगे से कहा इमरान खान। तो वहाँ पर कुछ समझ नहीं आई मैडम चीफ मिनिस्टर को, वो वहाँ से मुड़ी बाहर आई, स्कूल की इंतजामिया को कहा कि ये क्या, और बच्चों को जबकि बड़ा पढ़ाया सिखा बुझा कर बिठाया गया था कि बेटा आपसे अगर कुछ पूछा जाए तो आपने
یہ جواب دینا ہے اس کا. لیکن وہاں پر یہ سلیبس سے باہر سوال آ گیا نا, کیونکہ وہ سوال بھی ان کو نہیں پتا تھا کہ مریم نواز آ کر یہی پوچھیں گی. میں کہہ دیا کہ جی سب سے پاپولر لیڈر عمران خان. تو پھر اس کے بعد وہ باہر گئیں, اور اس کے باہر جانے کے بعد ایک اور کلاس میں ان کو بھیجا گیا, وہاں پہ بھی ذرا سیٹنگ میٹنگ کر کے ان کو بھیجا گیا. تو وہاں جا کے پھر انہوں نے یہ سوال نہیں پوچھا کہ بتاؤ بچوں سب سے پاپولر لیڈر کون ہے. تو یہ پیارے پاکستانیوں, آپ نے علی ممتاز صاحب کو بھی سن لیا. تو یہ نانی کے ساتھ جو ہے وہ اس طرح سے ہاتھ ہوا. یہ آپ کو پتہ ہے کل دورے شورے بہت زیادہ کر رہی ہے, اور یہ ایک اسکول میں چلی گئی, وہاں پہ بچے پڑھ رہے تھے. تو وہاں پہ جا کے بھی جو ہے اس نے سوال کر دیا کہ جی پاکستان کا سب سے پاپولر لیڈر جو ہے وہ کون ہے. بھئی تجھے کیا ضرورت ہے بچوں سے یہ سوال کرنے کی, جو بچہ بھی 8-10 سال کا بچہ ہے, یا بچیاں وہاں پہ بیٹھی ہوئی ہیں. بچے تو غیر سیاسی ہوتے ہیں. اب طریقہ اس کا یہ تھا کہ میں جاؤں گی, اس کو یہ لگ رہا تھا کہ جو پہلے یہاں پہ سٹاف موجود ہے انہوں نے بچوں کا جو ہے وہ برین واش کر دیا ہوگا, ان کی تیاری کروا دی ہوگی کہ بھائی یہاں پہ مریم آئے گی تو وہ آ کے پوچھے گی کہ پاپولر لیڈر کون ہے, آپ نے کہنا ہے نواز شریف, اور کیمرہ مین اس کے ویسے اس کے ساتھ ہوتے ہیں. تو اس کو یہ تھا کہ میں یہ پوچھوں گی, بچے نواز شریف کا نام لیں گے, ادھر ویڈیو ریکارڈ ہو جائے گی, اور میں پھر فوراً آ کے سوشل میڈیا پہ ڈالوں گی بھائی یہ دیکھ لو چھوٹے چھوٹے بچے بھی جو ہے وہ میرے ابا جی کو سپورٹ کرتے ہیں. لیکن بچے تو بچے غیر سیاسی ہوتے ہیں. انہوں نے کہا جی عمران خان. یہ پھر باہر آئی ہے, اور باہر آ کے جو سٹاف تھا ان سے پوچھا بھئی یہ انہوں نے کی کیتا. تو اب اللہ جانے وہ سٹاف کے ساتھ اس عورت نے جو ہے وہ آگے کیا ہوگا, یہ اللہ بہتر جانتا ہے. پھر وہ سنا ہے کہ جی کسی دوسری کلاس میں گئی ہیں, تو وہاں پہ پھر اس نے اس طرح کا کوئی سوال نہیں کیا کہ پہلے اتنا ذلیل ہو گئی ہیں کہیں اور ہی نہ معاملہ ہو جائے. تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ اس نے بڑا تیز بننے کی کوشش کرنی. اس نے ویڈیو ریکارڈ تھی بچوں کی جس میں وہ نواز شریف کے نعرے لگاتے, لیکن انہوں نے عمران خان کے نعرے لگائے. تو ایک یہ چیز جو ہے وہ آپ کے ساتھ شیئر کرنی تھی. یہ سٹنٹ مارنے سے اس عورت نے پتہ نہیں باز آنا ہے کہ نہیں آنا. اس کے بعد جی ایک کلپ اور آپ کے ساتھ شیئر کریں گے, اور آپ سب جانتے ہی ہیں انہیں, شاندانہ گلزار, ان کا تعلق جو ہے وہ پی ٹی آئی سے ہے. ان کی ایک سٹیٹمنٹ جو ہے وہ آپ کے ساتھ شیئر کرنی ہے. تو یہ آپ سن لیں کہ شاندانہ گلزار صاحبہ جو ہے وہ کیا کہہ رہی ہیں, آپ سنیں, پھر آگے مزید بات کرتے ہیں. شاہ کو مارتے ہو. مریم نواز کی ایک آڈیو ہے جس میں وہ کہتی ہے کہ ایسا کریں کہ اس کی لاش کو پھینکے اور اس پہ گاڑی 3-4 دفعہ گرائیں تاکہ یوں لگے کہ پی ٹی آئی والوں نے اس کو مارا ہے. آج بلاول کہتا ہے پی ٹی آئی والوں کو کہ ہو آر یو. تو یہ پیارے پاکستانیوں, آپ نے سنا شاندانہ گلزار صاحبہ کو. آپ کو پتہ ہے یہ ذلہ شاہ ایک ورکر تھا پی ٹی آئی کا, جس کو گرفتار کیا گیا تھا پولیس کی جانب سے, اور بعد میں اس کی تشدد زدہ جو ہے وہ لاش ملی تھی. تو اب بقول شاندانہ گلزار وہ یہ کہتی ہیں کہ ایک آڈیو لیک ہوئی تھی, اس میں مریم نواز انسٹرکشن دینے والی تھی کہ اس کی لاش کو اٹھا کے گاڑی سے ادھر روڈ پہ پھینکو, اس کے اوپر 3-4 بار گاڑی گزارو, اور پھر اس کا جو الزام ہے وہ پی ٹی آئی پہ لگا دو. اور ایسا ہی ہوا تھا اس وقت جو ہے وہ پی ٹی آئی پہ الزام لگایا گیا تھا کہ جی پی ٹی آئی والوں نے جو ہے وہ اس کو مارا ہے. تو یہ آپ دیکھ لیں, اب یہ خبر جو ہے وہ شاندانہ گلزار صاحبہ دے رہی ہیں کہ یہ جو ذلہ شاہ کا قتل ہوا تھا اس میں بھی جو ہے وہ انہی محترمہ کا ہاتھ ہے. یہ معاملات ہیں, اور یہ عورت اس وقت چیف منسٹر ہیں, میڈم چیف منسٹر پنجاب ہیں. اللہ پاکستانی عوام پہ رحم کرے, اور خاص طور پہ پنجاب کی عوام کے اوپر جو ہے وہ رحم کرے. اب اس طرح کی جو ہے وہ عورت آ چکی ہے. کوئی صحافیوں کا کہنا ہے کہ یہ تو ہے ہی عقل سے پیدل, اس میں تو عقل ہی نہیں ہے, یہ بد دماغ ہے, اور غرور اور تکبر سے یہ بھری ہوئی ہے, اپنے سے اوپر یہ کسی کو مانتی نہیں ہے. تو جو اس طرح کا انسان ہو جس میں عاجزی نہ ہو, پرہیزگاری نہ ہو, صبر ہی نہ ہو, دوسرے کو سنے ہی نہ, سمجھے ہی نہ, رحم ہی نہ ہو, جو عورت یہ کہہ سکتی ہے کہ اس کے اوپر سے گاڑی گزار دو 3 بار اس کی لاش کے اوپر سے, آپ اس کا اندازہ لگا سکتے ہیں کہ مینٹل لیول جو ہے وہ اس عورت کا کیا ہوگا, اس کی سوچ کس طرح کی ہوگی, اور وہ عوام کے ساتھ کیا کرے گی. عوام اگر ذلیل ہو رہی ہے, بھوک سے مر رہی ہے, تو کیا اس میڈم چیف منسٹر کو کیا کوئی فرق پڑے گا. تو بہرحال یہ کچھ کلپس آپ کے ساتھ شیئر کرنے تھے. تو یہ چیف منسٹر بننے کے بعد ہی 4 دن کے اندر جو ہے وہ ان کے کارنامے سامنے آ رہے ہیں. اللہ پاکستانی عوام پہ جو ہے وہ رحم کرے. کیا کہیں گے نیچے کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں. ویڈیو کو لائک کریں, چینل کو سبسکرائب کریں, اور بیل آئیکن پر ضرور کلک کر لیں اگر ابھی تک نہیں کیا تو. شکریہ.